औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह शुरा है मेरे सामने और सूरह शुरा की आयत नंबर 13 है, पारा नंबर 19 है और रुकू नंबर 6 चल रहा है। आयत नंबर 12 में अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया था, आयत नंबर 10 से, कि फ़िरौन की तरफ जा, ज़ालिम कौम की तरफ जा। फिर ज़ालिम कौम की तारीफ़ करते हुए फरमाया कि कौम फ़िरौन की तरफ जा, और फिर कौम फ़िरौन की तरफ जा और फिर उसका मकसद बयान फरमाया कौम फ़िरौन की तरफ भेजने का, कि शायद वो परहेज़गारी इख्तियार कर लें, शायद वो परहेज़गार बन जाएं। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम खाइफ थे और तरह तरह के बहाने बयान कर रहे थे। यहाँ भी मूसा अलैहिस्सलाम ने, पीछे भी बहुत सारे मूसा अलैहिस्सलाम के एतराज़ात गुजरे। यहाँ मूसा अलैहिस्सलाम एक एतराज़ कर रहे हैं कि इन्नी अख़ाफ़ु अन युकज़्ज़िबून, मुझे डर है कि वो मुझे जुटला देगा। और जुटलाने की वजूहात थी वो पीछे मैं बयान कर चुकी हूँ। पहली वजह यही बहुत बड़ी वजह है कि फ़िरौन ज़ालिम और जाबर बादशाह था और उसने ईमान नहीं लाना था। और फिर अगर उसने ईमान नहीं लाना था तो अल्लाह तबारक व तआला बार बार मूसा अलैहिस्सलाम को क्यों जाने का कह रहे थे। अल्लाह तबारक व तआला हुज्जत मुकम्मल किए बगैर किसी को अज़ाब में न मुब्तला नहीं करते। सो आखिरी बार मूसा अलैहिस्सलाम को भेजकर फ़िरौन का वक्त पूरा हो रहा था और मूसा अलैहिस्सलाम को फ़िरौन की तरफ भेजना था। और मूसा अलैहिस्सलाम के जाते ही उसने इनकार करना था, और इनकार करके जो अगली उसने साजिशें की वो आगे ज़िक्र हुई। और इस तरह फिर उसने दुनिया को छोड़ना था और अज़ाब की सूरत में छोड़ना था, और ये अज़ाब उस पर आना था इनकार करने की सूरत में, ताकि बाकी लोगों को नसीहत हो जाए। आइंदा आने वाली कौमों के लिए ये नसीहत थी। और यहाँ मूसा अलैहिस्सलाम एक बात ये कह रहे हैं कि मुझे खौफ है कि वो मुझे जुटला देगा। फिर जुटलाने की एक मूसा अलैहिस्सलाम अपने खौफ की वजह बता रहे हैं। वयज़ीक़ु सदरी, कहा कि मेरे दिल में तंगी महसूस हो रही है, मेरा दिल तंगी महसूस कर रहा है, मेरा दिल घबरा रहा है। और वला यंतालिक लिसानी, और मैं ज़बान मेरी इतनी तेज़ नहीं है या फसी नहीं है, और मैं सही बोल नहीं सकता। मतलब ये कि पीछे मैं अर्ज़ कर चुकी हूँ कि मूसा अलैहिस्सलाम की ज़ुबान में लुकनत थी। रवायात में आता है कि मूसा अलैहिस्सलाम ने बचपन में एक अंगारा मुंह में डाल लिया था, और आग का अंगारा था और मूसा अलैहिस्सलाम उसको खजूर समझे। सो मूसा अलैहिस्सलाम ने जब उसको मुंह में डाला तो मूसा अलैहिस्सलाम की ज़ुबान जल गई थी और बिल्कुल ही बोलने से कासर हो गए थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता जो जो वक्त गुजरता गया उसके असरात ख़त्म होते गए, मूसा अलैहिस्सलाम बोलने लगे, लेकिन बोलने में अभी भी लुकनत थी, और ये लुकनत हमेशा के लिए रह गई थी। जो मूसा अलैहिस्सलाम कह रहे हैं कि तंगी सीने में महसूस होने का मतलब ये है कि ये खौफ, पीछे जैसे मैंने ज़िक्र किया कि बादशाह था और सबसे बड़ा जहाद, अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत ज़्यादा मसाले भी मूसा अलैहिस्सलाम की बयान किए हैं, बहुत ज़्यादा मुश्किल हालात भी मूसा अलैहिस्सलाम के बयान किए, इसलिए कि मूसा अलैहिस्सलाम की एक बात, एक काम बाकी तमाम लोग पैगम्बरों के काम पे भारी आता है, और वो ये है कि ज़ालिम बादशाह के सामने कलमा हक़ कहना सबसे बड़ा जहाद है। और ज़ालिम बादशाह भी वो ज़ालिम बादशाह था जिसने मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश की थी, जिसके हाथों में मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश हुई थी। और कहीं से गिरा पड़ा बच्चा मिला और उसको बादशाह ने पाला, और फिर उस बादशाह, वो चाह भी नहीं रहा था, उसकी बीवी चाह रही थी, उसकी बीवी की चाहत पे उसने उसको कबूल कर लिया। और बादशाह की दहशत वह थी, रौब दबदबा था, और मूसा अलैहिस्सलाम के ज़हन में एहसास कमतरी था कि मैं इसकी औलाद नहीं हूँ, ये मुझ पे एहसान कर रहा है, मुझे पाल रहा है। ये एक बहुत बड़ी वजह थी जिसकी वजह से मूसा अलैहिस्सलाम कॉन्फिडेंस लूज़ कर रहे थे, जिसका मतलब है कि जो फरमा रहे हैं कि यज़ीक़ु सदरी,
کہ میرے سینے میں تنگی محسوس ہو رہی ہے، میں گھٹن محسوس کرتا ہوں، میں یہ کام نہیں کر سکتا۔ ولا ینطلق لسانی، اور میری زبان بھی فصیح نہیں ہے، میں زبان بھی نہیں تیز نہیں چلا سکتا، نہیں بول سکتا۔ اور پھر اس کا حل پیش کیا موسیٰ علیہ السلام نے خود ہی، ارسل الی ہارون، اور تو ہارون علیہ السلام کو بھیج میرے ساتھ، اور میرے ساتھ بھیج۔ معیہ کا لفظ استعمال نہیں فرمایا کہ میرے ساتھ ہارون علیہ السلام کو بھیج، ارسل الی ہارون، ہارون کی طرف بھیج۔ کیا بھیج ہارون کی طرف؟ ہارون علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کے بڑے بھائی تھے، فرمایا کہ ہارون علیہ السلام کو میرے ساتھ بھیج۔ وہ تو بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے مان لی کہ تو ہارون علیہ السلام کو اپنا وزیر بنا کے لے کے جا، لیکن یہاں موسیٰ علیہ السلام کوئی اور بات کر رہے ہیں۔ یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ عرض کر رہے ہیں کہ ہارون علیہ السلام کو نبوت عطا فرما، ہارون علیہ السلام کی طرف وحی کر فرما، تو ہارون علیہ السلام کی طرف بھی وحی فرما، فرشتے کو وحی کو ہارون علیہ السلام کی طرف بھیج۔ اور جب فرشتہ موسیٰ علیہ السلام کو ایک یہ بھی بات تھی کہ شاید اتنا مشکل کام ہے اور ہارون علیہ السلام میرے کہنے پہ تیار نہ ہوں، یا مختلف قسم کے، جیسے موسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے بچنے کے لیے ہیلے بہانے تراش رہے تھے۔ بات بھی حقیقت بھی تھی کہ دنیا کی حد تک دیکھا جائے تو برحق اللہ کی تو اللہ ہی جانتا ہے۔ اسی طرح موسیٰ علیہ السلام کو یہ بھی خوف تھا کہ یہ ایک قانونی سی بات ہے، جب میں جا کے ہارون علیہ السلام سے کہوں گا تو وہ میرا بڑا بھائی ہے، وہ مجھے سمجھائے بجھائے گا یا مجھے ڈانٹے ڈپٹے گا، اور میری بات کو کیوں مانے گا، اور وہ اپنی حیثیت کو دیکھے گا، میری حیثیت کو دیکھے گا، اور پھر وہ اتنے بڑے وقت کے بادشاہ کے سامنے جا کے وہ بات کرے گا جس کو بادشاہ اپنی بے عزتی سمجھتا ہے۔ یہ ممکن نہیں ہے۔ اس لیے موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے عرض کی کہ پیچھے آیات میں یہ بات گزر چکی ہے کہ ہارون علیہ السلام کو میرے ساتھ وزیر بنا دیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مان لی۔ جہاں یہ موسیٰ علیہ السلام عرض کر رہے ہیں ایک بڑی بات کہ تو ہارون علیہ السلام کی طرف بھی وحی کر اور وحی فرما، تاکہ وہ وحی کے ذریعے اس کو بتائے کہ اس نے میرا ساتھ دینا ہے اور میرے ساتھ فرعون کے دربار میں جانا ہے۔ ورنہ تو موسیٰ علیہ السلام کو ڈر تھا اور ہونا بھی چاہیے تھا کہ ہارون علیہ السلام ان کی بات نہیں مانیں گے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی ڈیمانڈ پہ یہ بھی پورا کیا، ہارون علیہ السلام کی طرف وحی ہوئی اور ہارون علیہ السلام کو موسیٰ علیہ السلام کا وزیر بنایا، اور ہارون علیہ السلام کو نبوت اور رسالت اس طرح عطا نہیں ہوئی جس طرح موسیٰ علیہ السلام کو عطا ہوئی تھی۔ موسیٰ علیہ السلام واحد پیغمبر ہے جن پہ کتاب اور صحیفہ دونوں نازل ہوئے۔ ہارون علیہ السلام کو تابع کیا گیا، ہارون علیہ السلام پر کوئی کتاب نازل نہیں ہوئی، کوئی صحیفہ نازل نہیں ہوا، بلکہ انہیں موسیٰ علیہ السلام کی شریعت کا تابع کرتے ہوئے ہارون علیہ السلام کو حکم ہوا کہ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جا، اور جس طرح موسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوا ہے وہ تجھے بتائے گا، اور اس کے ساتھ بتانے پر اس کا ساتھ دے اور اس طرح کر جس طرح موسیٰ علیہ السلام تجھے بتائے گا۔ قرآن سمجھے، دیکھے سمجھے اور سبسکرائب کریں، اور صدقہ جاریہ میں میرے ساتھ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم، تعاون علی البر والتقویٰ، نیکی اور بڑھائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کریں۔ تعاون کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔